अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो है 14 अगस्त और बाजे। जी बिल्कुल, आपने सही सुना, ये वाले बाजे। ये बाजा एक ऐसी हरामी डिवाइस है जिसने इस कौम के बच्चे खुचे पर्दे भी फाड़ दिए हैं। न सिर्फ पर्दे फाड़े हैं बल्कि इस कौम को इतना इंसेंसिटिव कर दिया है, इतना इंसेंसिटिव कर दिया है कि अब उनका जो कुछ मर्जी फाड़ दो उनको कोई फर्क ही नहीं पड़ता है। हत्ता कि उनके कान पे जूं नहीं रेंगती है। अब जाहिर है यार, एक बंदा अगस्त का तकरीबन पूरा महीना लगातार दिन रात सुबह शाम ये पा की आवाज सुन रहा है और उससे बड़ी अजियत ये है कि वो इसका कुछ कर भी नहीं सकता। अब जाहिर है वो कितनों से लड़ेगा, कितने लड़कों की पिटाई करेगा और कितनों के बाजे तोड़ेगा। तो बजाय वो आने वाले साल के लिए कोई नया अहद करे, कोई नई प्लानिंग करे, कुछ फ्यूचर के बारे में सोचे, अपने बारे में, इस मुल्क के लिए, बजाय वो ऐसा सब कुछ करने के वो उल्टा मजीद ढीठ हो जाता है। और ऐसा ढीठ हो जाता है कि जब कोई बुराई होते हुए देखता भी है तो बोलना गवारा ही नहीं करता। खैर, सबसे पहले बात करते हैं कि ये बाजा किस हरामी की इजाद है। यार अगर आपको पता चले ना तो मुझे लाजमी कमेंट सेक्शन में बताइएगा, क्योंकि मुझे उस बंदे पे शदीद किस्म की लानत आई है और मैं उसके मुंह पे लानत ऐसे मारना चाहता हूँ ना जैसे वो अमेरिकन पाए में वो भाई साहब दीवार पे फौरन नहीं मारते। देखा तो होगा आपने, है नहीं देखा? चले देखें। ये वाला पसंद नहीं आया? चल ये देखें। अगर आपको इसका नाम पता चले तो आप भी इसके मुंह पे ऐसे ही लानत मारिएगा, क्योंकि यार मैंने काफी रिसर्च की है कि इस बाजे का शायद ही कोई मुस्बत इस्तेमाल भी हो, लेकिन मुझे कहीं नहीं मिला। काफी रिसर्च करने के बाद भी मुझे उस बंदे के नसीबों में लानत ही मिली है। चलिए एक लम्हे के लिए मान लेते हैं कि वो बच्चे हैं, कम शऊर हैं, उनको भी चीजों का इतना इल्म नहीं है, लेकिन उनके वालिदैन जिनका वो कारनामा है उनको पता नहीं यकायक क्यों ये बात काबिल फख्र लगने लगती है कि हमारे बच्चे पूरे मोहल्ले की बजा रहे हैं। और अगर वो इसको काबिल फख्र नहीं समझते तो फिर उनको मना क्यों नहीं करते? और अगर वो मना करते हैं तो बच्चे बाज क्यों नहीं आते? सोचने की बात तो ये है। मतलब क्या आजकल के वालिदैन का अपनी औलाद पे इतना भी रौब नहीं है? वैसे आपको एक बात बताऊं, पाकिस्तानी पेरेंट्स ने जब अपनी औलाद में से किसी की शादी फुफ्फो के घर करनी होती है ना, तो वो जाहिर है शादी की उम्र का होता है बच्चा या बच्ची, 25 साल 30 साल यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स होता है। इसके बावजूद वो उसको 4 जूते खिला के या दिखा के शादी के लिए राजी कर लेते हैं। लेकिन ताज्जुब की बात यह है कि वो 5-6 साल के बच्चे को बाजा बजाने से मना नहीं कर पाते। या फिर ये हो सकता है कि वो इस बात को कोई इतना बुरा ही नहीं समझते। और अगर ऐसा है तो फिर ये बात सबसे ज्यादा खतरनाक है। देखो यार, या तो जिन्ना साहब ने या अल्लामा इकबाल साहब ने बाजा बजाया हो, या इवन के अल्लामा इकबाल साहब के ख्वाब में ही कभी बाजा आया हो, तो भी हम इसको बजाना अपना फर्ज अवलीन समझें। लेकिन यार ऐसा कुछ नहीं है, बिलीव मी। आपका तो मुझे पता नहीं, लेकिन मैंने बड़ी ईमानदारी से जिन्ना साहब के 14 नुकात याद किए थे। लेकिन मेरा यकीन कीजिए उन 14 में से किसी एक नुक्ते में भी किसी बाजे या नवाजे का जिक्र नहीं है। लेकिन इसके बावजूद एक को हमारी कौम और दूसरे को खान साहब बजाए जा रहे हैं, बजाए जा रहे हैं। देखो भाई, इस दिन की एक सेंटिटी है, इस दिन की एक स्पेशल वैल्यू हमारी जिंदगी में होनी चाहिए, क्योंकि उस दिन हम पूरी कौम आजाद हुए थे। और ये आजादी जितनी मुश्किलों से हमारे बुजुर्गों को मिली थी, आज उतनी ही मुश्किलों से उस आजादी के किस्से हमारे निसाब में मिलते हैं। और अगर इस दिन की वैल्यू का आपको अंदाजा नहीं है तो कश्मीरियों और फलस्तीनियों से पूछ लें, शायद आपको अंदाजा हो जाए। ये बाजा पार्टी अभी छोटी है, आज उनकी सीखने और समझने की उम्र है, लेकिन आज हम उनको इस दिन की अहमियत के बारे में नहीं बताएंगे तो कल को यही पार्टी मोटरसाइकिलों की बांसुरियां निकाल के सड़कों पे वन व्हीलिंग करती नजर आएगी। लेकिन यकीन कीजिए, अगर आज आप उनके जहनों में इस दिन की अहमियत और इस दिन का तकद्दुस उजागर कर देंगे तो मेरा नहीं ख्याल कि कल को उनमें से कोई भी वन व्हीलर बनेगा। लेकिन बात है सिर्फ समझने और समझाने की। अगर वालिदैन अपने बच्चों को इस दिन की अजमत के बारे में बताएंगे तो इसी बहाने उनको खुद को भी याद रहेगा, क्योंकि ये कौम अपने मोहसिनों को भुलाने में भी यद तूला रखती है। अगर आपको यकीन नहीं है तो यूट्यूब से वो वीडियो निकाल के देख लें जिसमें एक एंकर मेडिकल की तालिबात से, बिलीव मी, मेडिकल की तालिबात से हमारे सबसे बड़े मोहसिन अल्लामा इकबाल साहब की यौम पैदाइश और यौम वफात के बारे में सवालात पूछते हैं, और जो उनके जवाबात है ना, बस तौबा ही करें। वो ये जो बाजा है ना, वो इसकी आवाज से भी ज्यादा भयानक है। और उनमें से कुछ मोहतरमा को तो ये भी नहीं पता था कि अल्लामा इकबाल साहब हैं कौन। अल्लामा इकबाल साहब की यौम पैदाइश और यौम वफात की छुट्टी खत्म होती ही पूरी कौम ने उनको ऐसे भुला दिया है जैसे पीसीबी ने फवाद आलम को कुछ टाइम के लिए भुला दिया था। इसलिए सेलिब्रेशंस होती रहनी चाहिए। अगर हम भी 14 अगस्त मनाना छोड़ देंगे तो आने वाली नस्ल इस दिन को ऐसे ही भुला देगी जैसे मौजूदा नस्ल ने 9 नवंबर और 21 अप्रैल को भुला दिया है।
اب کسی کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ کب 9 نومبر آیا، 21 اپریل آیا اور خاموشی سے گزر گیا. جس طرح آپ ہر نیو ایئر نائٹ کو کچھ ریزولوشنز لیتے ہو، خود سے وعدے کرتے ہو کہ اس سال میں روزانہ جم جاؤں گا، ہیلدی ڈائٹ کھاؤں گا، کوئی اپنا کاروبار شروع کروں گا اینڈ بلا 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 بلا، لیکن 2 جنوری کو ہی آپ اپنی ساری ریزولوشنز میں سے ہوا نکال کے اس کو کلی پہ ٹانگ دیتے ہو اور کرتے وہی ہو جو آپ کے اندر کا وقار زکا آپ کو کہتا ہے. جیسا کہ یونیورسٹی کی بات کی جائے تو ادھر سیمسٹر سٹارٹ نہیں ہوا، ادھر پورے سیمسٹر کا ٹائم ٹیبل بن گیا، اپنی جانو مانو سے بھی وعدے لے لیے کہ جانو اس کی بار مجھے بالکل ڈسٹرب نہیں کرنا، میں ڈیلی کا ٹاپک ساتھ ساتھ تیار کروں گا. لیکن اس سیمسٹر اور اس ٹاپک بیچارے کے ساتھ ہوتا وہی ہے جو پی ٹی آئی کے ووٹروں کے ساتھ ہو رہا ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ 14 اگست کو بھی بینگ سٹیزن آف دس کنٹری ایک نیا سال شروع ہوتا ہے، اور ہر نئے سال کی طرح اس پہ بھی ہمیں کچھ ریزولوشنز لینی چاہیے، کچھ خود سے وعدے کرنے چاہیے. جیسا کہ اس سال میں اپنی گلی میں کسی بھی کمینے کو پاں نہیں کرنے دوں گا، یا پھر اس پورے سال میں کوئی ٹریفک سگنل نہیں توڑوں گا، یا اور اس طرح کا کوئی بھی اچھا کام جس سے اس ملک کو فائدہ ہو، اور اگر فائدہ نہ بھی ہو تو کم از کم نقصان نہ ہو، کیونکہ اگر کوئی نقصان نہیں پہنچا رہا ہے اس ملک کو تو وہ بھی بہت بڑا فائدہ دے رہا ہے. اور یار اس سال تو آپ کے پاس یہ اس پاں کو روکنے کا بہترین موقع ہے، کیونکہ اس سال تو محرم الحرام کا مقدس مہینہ ہے، اور اس مہینے کے احترام اور تقدس کو ہی ملوز خاطر رکھتے ہوئے آپ کو اپنی ینگر جنریشن کو گائیڈ کرنا چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس بار ان کو سختی سے منع کرنا چاہیے، کیونکہ اس حرمت والے مہینے میں اس طرح کی بےہودگی کی کوئی گنجائش نہیں ہے. اور یہ کرنا کوئی زیادہ مشکل کام بھی نہیں ہے یار، کیونکہ یہ باجا پارٹی اپنی پاکٹ منی میں خود کفیل تو ہے نہیں، تو ظاہر ہے وہ پیسے آپ ہی سے لیں گے، آپ سے مراد اپنے والدین سے لیں گے. تو جب آپ ان کو پاکٹ منی دیں تو اس بات کو یقینی بنائیں کہ وہ پٹاخے، باجے یا اس طرح کی کوئی بھی چیز جس سے اس مہینے کا تقدس پامال ہو وہ ہرگز نہ خریدیں، نہ اس کا استعمال کریں، اور نہ اس کو اپنے گھر میں لائیں. آپ اپنے گھر میں، اپنی گلی میں، اپنے محلے میں جھنڈیاں لگا لیں، اور اگر آپ اس سے بھی عظیم کام کرنا چاہتے ہیں تو اپنے اپنے حصے کا ایک درخت لگائیں. اگر کوئی باجے بیچنے والا بھائی بھی ویڈیو دیکھ رہا ہے تو براہ کرم اس سال آپ باجے بیچنے کی بجائے کسی بھی نرسری سے 100-200 پودے لا کے رکھ لیں. یقین کریں آپ کے بہت بکیں گے، کیونکہ یہ قوم کاپی ماسٹر ہے. کسی کا منہ سرخ ہوا دیکھتے ہیں تو اپنا منہ تھپڑ مار کے سرخ کر لیتے ہیں. اگر پورے محلے میں سے 2-4 لوگوں نے بھی آپ سے پودے خرید لیے تو سمجھ لیں پورا محلہ آپ کا گاہک بن جائے گا. یہ پاں نائس پولوشن تو ہے ہی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ دیکھو یار، محلے میں کوئی شخص بیمار ہو سکتا ہے، ایون کہ کوئی فوتگی ہوئی ہوتی ہے، لیکن چونکہ یہ بچہ پارٹی جو ہے یہ تو ان ساری چیزوں سے ماورا ہے، اور وہ اپنے ان تابڑ توڑ حملوں کے ساتھ ہماری سماعتوں کی ماں بہن ایک کرنے میں قطعاً کوئی کسر نہیں چھوڑ رہے. اس لیے آپ والدین سے ہم پھٹے ہوئے پردوں کے ساتھ، یہ والے پردے پھٹے ہوئے پردوں کے ساتھ دردمندانہ اپیل کرتے ہیں کہ اپنے اپنے فوجیوں کو گراؤنڈ کریں، ان کی یہ توپیں لے کے توڑ کر ان کو کوڑا دانوں کی زینت بنائیں، اور یہ باجا ٹرینڈ ختم کرنے میں خدا را ہمارا ساتھ دیجیے، اپنے لیے، اپنے ملک کے لیے اور اپنی سماعتوں کے لیے. امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کرتے جائیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آپ کو مزید اچھی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن مل سکے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. ایڈوانس میں آپ کو جشن آزادی مبارک. اللہ حافظ.